लंदन की खूबसूरत फजाओं की तरफ से आपको प्यार भरा आदाब। मैं हूं डॉक्टर ज़ियाउल समदानी। और नाज़रीन, आज मेरे साथ जो मेहमान हैं आपको बड़ी खुशी होगी और बहुत आप हैरान होंगे कि ये मेहमान जो कि तालीम पर इतनी तवज्जो देते हैं और हमारे मुल्क के लिए इतना काम करते हैं, वो आपके सामने अब आपके साथ बातें करेंगे और आपको बताएंगे कि तालीम कितनी ज़रूरी है। और यहाँ पे हम जो बैठे होते हैं, और जिस तरह आपको पता है कि कहते हैं कि अगर तालीम हासिल करो, अगर चीन भी जाना पड़े, ये भी कहा जाता है, तो अगर आपने तालीम हासिल करनी है इंग्लैंड की और रहना है पाकिस्तान में, तो इससे बेहतरीन तालीम कोई और नहीं हो सकती, जो कि नमल के नाम से है और नॉलेज सिटी बन रही है। इसकी फाउंडर मेंबर हैं ये नॉलेज सिटी की, और बोर्ड ऑफ नॉलेज सिटी की मेंबर हैं ये, और एंटरप्रेन्योर हैं, और इन्होंने बहुत सारे काम किए हुए हैं जनाब। फाउंडेशन ऑफ लाहौर बेस्ड टेक्सटाइल बाइंग जो हाउस है, उसकी भी ये फाउंडर हैं बल्कि, और बहुत कुछ इन्होंने किया हुआ है। लम्स से इन्होंने MBA किया हुआ है, जो कि पाकिस्तान का बहुत ही माना हुआ इंस्टीट्यूट है। और शौकत खानम मेमोरियल ट्रस्ट जो है जनाब, उसकी मार्केटिंग डायरेक्टर हैं और रह चुकी हैं। तो इतने सारे ओहदे लेकर ये एक नातमा से कंधे पे कैसे संभाले हुए हैं, हम उनसे पूछते हैं। आपके साथ नाज़रीन, आज हमारी जो मेहमान बातचीत करेंगी वो हैं खानम, और जाहिर है उनको अलीमा खानम कहते हैं, अलीमा खान कहते हैं। तो हम वेलकम करते हैं अलीमा आपको। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अलीमा, आपने एजुकेशन को किस तरह मतलब इतना कैसे आपको प्यार आ गया एजुकेशन से कि आप इतनी बड़े मंसूबे को उठा के चल पड़ी? असल में ये मेरा मंसूबा या मेरा विज़न अब ज़ाती तौर पे ना था। हम तो मेरे ख्याल में ये इमरान खान का विज़न बड़ी देर से था, मेरे भाई का, और वो बड़ी सालों से इस चीज़ के ऊपर बातचीत कहते रहते थे कि पाकिस्तान की अगर कोई तब्दीली आएगी तो तब आएगी जब हम यहाँ पे एक नॉलेज सिटी होनी चाहिए, जहाँ फोकस ही सारा नॉलेज पे हो। तो आजकल आप मेरे ख्याल में जब मदद हम भी हम साथ चलते हैं कि कोई अच्छा जिसमें वो बाकियों को इतना इंस्पायर कर देते हैं जी कि मैं अगर पिछले 22 साल से अपना काम कर रही थी, अपनी बिजनेस बनाने में। आपको पता है कि नई बिजनेस शुरू करने के लिए उसमें बड़ी मेहनत करनी पड़ती, शुरू में नहीं अंदाज़ा होता जी। पहले बहुत आसान लगता है कि आप प्लान बना लेते हैं और बिजनेस शुरू कर देंगे। तो 20 साल तो उसमें लगे थे। लेकिन इमरान खान ने जब ये पैसे जोड़ के ये एक कॉलेज मियाँ वाली के लिए उन्होंने एक बिल्डिंग बनाई, ये तो ख्वाब था उनका। ये तो लेकिन पहले सिर्फ एक बिल्डिंग बना रहे थे कॉलेज के लिए। अच्छा। लेकिन बात करते थे एजुकेशन, हमेशा से करते थे। लेकिन वहाँ उन्होंने कहा कि जैसे ऑक्सफोर्ड हो गया, कैम्ब्रिज हो गया, हार्वर्ड हो गया, ये नॉलेज सेंटर्स की वजह से इनके जो ये मुल्क हैं जी, ये दुनिया के ऊपर हावी हो गए सिर्फ नॉलेज के पीछे। नहीं तो और क्या चीज़ खास थी जी इन ममालिक में उस वक़्त, जिस वक़्त इन्होंने दुनिया के ऊपर राज किया जी, क्योंकि इनकी नॉलेज के साथ लोग चल रहे थे, अक्लमंदी से इन्होंने जाकर काम किया जी। तो इसलिए उन्होंने नॉलेज सिटी का, तो ये कॉलेज की बजाय उन्होंने कहा यहाँ क्यों ना नॉलेज सिटी हो। वो अपना टारगेट बदल लेते हैं। अच्छा। उन्होंने इसको नॉलेज सिटी के अंदर अपना ख्वाब आगे ले के यहाँ ही बनाते हैं ये वो। अच्छा। हम इंतज़ार क्यों करें, बनाएं क्यों ना। अच्छा। तो उसके अंदर हम मेरे अलावा और भी काफ़ी लोग हैं जो साथ शामिल हो गए। लेकिन अपना रोल हमने अपनी स्ट्रेंथ्स के मुताबिक डिफ़ाइन कर लिया। अच्छा। मेरा अपना पैशन एनवायरनमेंट था। अच्छा। कि इस जगह को बचाया कैसे जाए, यहाँ पे इंडिजिनस मटेरियल कैसे इस्तेमाल करेंगे बिल्डिंग्स में, यहाँ पे हम सेल्फ सस्टेनिंग कैसे बनाएंगे अपने स्ट्रक्चर्स को, वो मेरा पैशन है। तो हमने अपना पैशन देख लिया। अच्छा। रज़ाक दाऊद साहब जो हैं वो एक्चुअली हमारे वाइस चेयरमैन भी हैं और उनका नॉलेज सिटी के वाइस चेयरमैन है। इनफैक्ट हम उनको अपना बॉस समझते हैं। अच्छा अच्छा। और वो सिर्फ यहाँ नहीं, लम्स के भी वो जो कॉन्सेप्ट है लम्स का, जो बिजनेस स्कूल का, वो इन्हीं का ही था। अच्छा अच्छा। इन्होंने अपने
وہی پھر دوست جمع کر کے اس وقت انہوں نے کہا کہ ہمیں بنانا چاہیے. تو علیمہ صاحبہ آپ نے لمز سے ہی تعلیم حاصل کی ہے؟ لمز جب سیٹ اپ ہوا تھا تو میرے بچے تب چھوٹا والا بیٹا, 2 بیٹے ہیں, تو چھوٹا بیٹا بھی اسکول اس نے شروع کیا تھا. اچھا. ابھی وہ کنڈر گارڈن میں گیا تھا. میں نے کہا یہ ایک موقع ہے کہ اپنا MBA کر لیں. اچھا. بہت مشکل تھا لیکن بڑا قیمتی ہے اس وقت, یہ سوچ کے کہ باقی جو جب آپ 20-21 سال کے ہوتے ہیں آپ کے اندر وہ آپ اتنی قدر نہیں کرتے چیز کی, اور آپ سوچتے ہیں پڑھائی بس ایسی ہو جائے گی اتنی, لیکن جب آپ کو پتا ہوتا ہے کہ یہ ایک موقع ہے, ہاتھ سے نہ جانے دیں, اب میں پڑھ لیتی ہوں, تو بڑا قیمتی MBA تھا. بڑی محنت کرنی پڑتی, چھوٹے بچے کے ساتھ بچے بھی سنبھالنا اور وہ بھی کرنا, اس کی کافی ایک اپنی ایک نوعیت تھی. لیکن اس کے بعد شوکت خانم کا 2-3 سال اس کی مارکیٹنگ کے اوپر اور اس کی فنڈ ریزنگ پہ کیا. ماشاءاللہ جب وہ انسٹیٹیوشن کھڑا ہو جاتا ہے تو سب کا رول ختم ہو جائے. ایک انٹرپرینوریل رول جو ہوتا ہے, جو شروع میں ٹیم بیٹھتی ہے, ہم لوگ اس کو بورڈ کہتے ہیں لیکن بورڈ نہیں ہے, یہ ٹیم ہے جو ایکچولی اپنا بہت زیادہ ٹائم دیتی ہے تاکہ اس کو نرچر کر کے اس کو کسی ایک اس لیول پہ پہنچا دیں کہ انڈیپینڈنٹ ہو جائے. تو اس کا مطلب کہ تعلیم جو ہے وہ آپ کو یہ چیز اس طرح کھینچ لائی کہ آہستہ آہستہ آپ نے دیکھا آپ اپنے میں بزی تھیں, اپنا سنبھالا ہوا تھا, ظاہر ہے آپ انٹرپرینور ہیں تو اپنی بزنس سنبھالا ہوا تھا آپ نے, اور سارا. پھر میرے بیٹے نے بیچ میں جب شامل ہو گیا تو پھر آپ نے نہیں, وہ نمل کا اندازہ نہیں تھا کہ اس طرح وہ اندر کھینچ لے گا. نمل کا کالج تھا, اس کے چیلنجز تھے, وہ چھوٹی چھوٹی چیزیں تھیں, اور میں انجوائے کر رہی تھی کہ 15-20% کا ٹائم لگ جاتا تھا اس پہ. کام یہ بڑا ٹف ہے جو میرا ہے, ایکسپورٹ کا ہے, ٹیکسٹائل ایکسپورٹ کا. زیادہ امریکہ میں, آسٹریلیا میں, تھوڑا انگلینڈ میں بھی کیا ہوا ہے, برٹن میں بھی, تھوڑا یورپ میں. لیکن آپ نے انجوائے کیا ہے اس کام کو؟ آپ نے میں کسی کو, کیونکہ بہت محنت طلب کام ہے, میں کسی کو سمجھا رہی تھی کہ اپنا خواب سوچ کے سوچنا. جب آپ خواب جو آپ اپنا ٹارگیٹ بناتے ہیں, پھر جب وہ پورا ہو جاتا ہے تو پھر آپ کا موٹیویشن ختم ہو جاتی ہے. میری موٹیویشن تھی ٹریول کرنا اور کھانا کھانا. جب ٹریول کر لیا اور کھا لیا, دونوں چیزیں بہت ہی مزیدار ہیں. میں پیسہ موٹیویشن بناتی تو کیا پتا میں کرتی رہتی, کوئی کتنے ملین جمع کرنے یا کچھ, وہ تو پھر نیور اینڈنگ ہے. لیکن وہ تھا ہی نہیں. تو جب وہ کھا لیا اور ٹریول کر لیا تو وہ موٹیویشن ختم ہونا شروع ہو گئی. بڑا مشکل, وہ ایکچولی زیادہ مشکل وقت تھا, کیونکہ لیکن یہ شکر ہے کہ یہ عورت کی پریویلیج ہے میری نظر میں پاکستان میں, کہ ہماری مجبوری نہیں ہے کہ ہم کام کریں. کئی لوگوں کی, ان کو شکر کرنا چاہیے کہ مجبوری نہیں ہے کام کرنے کی, آپشن ہے. تو کیونکہ گھر میرے ہسبینڈ نے چلانا ہے تو وہ بھی بوجھ نہیں تھا. تو جب کر لیا, وہی جیسے میں نے کہا کہ اللہ کا دیا ہوا اتنا ہے کہ انسان کو کوئی جوڑ کے کہاں لے کر جانا ہے. بالکل. لیکن جب وہ موٹیویشن ختم ہونا شروع, وہ بڑا مشکل وقت تھا کہ آپ اتنی بڑی رسپانسبلٹی کمپنی کی بھی لے کر چل رہے ہیں. آف کورس. تو وہ پھر میرے بیٹے کیونکہ ایک انٹرسٹڈ تھا, انہوں نے شروع کیا, تو بس میں انتظار کروں کب یہ میں اب نہیں کرنا. اور زیادہ نمل میں کھینچتی چلی گئی کیونکہ پھر فلڈز بھی آ گئے تھے 2010 میں. اس میں بھی میرے علاوہ اور ہمارے بہت والنٹیئرز, دوست, احباب, سب نے شامل ہو گئے تھے. یہ فلڈ کی بات میں کرتی ہوں. تو ناظرین ابھی ہم بات کرتے ہیں کنٹینیو, لیکن ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد لیتے ہیں ایک چھوٹا سا وقفہ.